बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। जहाँ जहाँ पर आप ईद की खुशियाँ मना रहे हैं, मेरी तरफ से आपको ईद की बहुत बहुत मुबारक हो। खुदा करे खुशी का ये त्यौहार आपके और आपके ख़ानदान के लिए खैर व बरकत का बायस बने। हम सबको इस मौके पर वो लोग जो अनप्रिविलेज्ड हैं उनको भी याद रखना चाहिए। अल्लाह ताला हम में से जिसकी जो काविशें हैं उसको कबूल फरमाए, आमीन। ज़ाहिर है ईद का मौका है, लेकिन आप जानते हैं कि बारिश हो, धूप हो, सर्दी गर्मी हो, जो भी हो, आप तक हक़ाइक़ पहुँचाने की हम कोशिश करते हैं। और आज ईद के पुरमसरत मौके पर भी हम अपने फ़राइज़ से कम अज़ कम पीछे नहीं हटेंगे, तो हमें अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। नाज़रीन इकराम, मैं अपनी वीडियो का आगाज़ शहबाज हुकूमत से ही करना चाहता हूँ। हमें बताया गया था कि अगले 24 से 48 घंटों के अंदर अंदर पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहदा हो जाएगा, खुशी की खबर आएगी। अल्लाह करे ऐसा ही हो। इसमें से 24 घंटे तो गुजर चुके हैं, लेकिन अभी तक कोई खबर नहीं आई। अगले 24 घंटों में आ गई तो आपको ज़रूर देंगे। दूसरी जानिब अब मौजूदा हुकूमत बहुत से दावे करती है। वो कहते हैं कि हम तजर्बाकार हैं, हम मईशत को बहाल करने आए हैं। जो हमारे पास मईशत का इलाज है वो किसी और के पास नहीं है। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि शहबाज हुकूमत के हवाले से क्या कहा जाए। आप जानते हैं कि पिछले दिनों एक इकनॉमिक कौंसिल बनाई गई थी और उसमें बताया गया था कि हम इकोनॉमी को रिवाइव कर रहे हैं। अब इस सिलसिले में बाकायदा तौर पर मैं एक ऐसे बंदे की खबर आपके सामने रखूंगा जो कहां से खबर लेके आता है। उसके लिए एक लफ्ज़ टाउट का इस्तेमाल मैं करता हूं। अब अगर ये कहा जाए कि इकनॉमिक कौंसिल के कंट्रोल का बटन GHQ से दब रहा है और उसके रूहे रवां आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर हैं, तो फिर ये देखना पड़ेगा। इस हवाले से कहा गया है कि इकनॉमिक कौंसिल हुकूमत का नहीं बल्कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का ब्रेन चाइल्ड है। उनके मुताबिक आर्मी चीफ इस पर गुज़श्ता 7 माह से सोच रहे थे और वन विंडो ऑपरेशन देने की जिम्मेदारी फौज की होगी। ये कहना है हसन अयूब का, जो कि ARY के रिपोर्टर हैं। सवाल यह है कि अगर पिछले 7 माह से जनरल आसिम मुनीर जब से आए हैं वो ये काम कर रहे थे, तो मौजूदा हुकूमत क्या कर रही है। दूसरी बात यह है कि हमें जो बताया गया कि नवाज शरीफ आएगा, खुशहाली लाएगा, नवाज शरीफ आएगा तो ये होगा, तो फिर वो बातें तो सारी गैर ज़रूरी साबित हुई। इसका मतलब है कि वो बातें झूठ थीं और ये बातें इस्टेब्लिशमेंट को भी समझ आ रही हैं कि इनके बस की बात नहीं है और ये आपस में नहीं कर पाएंगे। तो मेरे ख्याल से ये हुकूमत के लिए बहुत एम्बैरेसिंग मोमेंट है, बहुत शर्मिंदगी का मोमेंट है कि इनके साथ हो क्या रहा है। और GHQ के हवाले से ये सारी बात मैंने आपके सामने रख दी है। दूसरी जानिब नाज़रीन कराम, ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के हवाले से एक ख़बर है। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ वोट डालना चाहते हैं, वो बहुत मेहनत करते हैं, पाकिस्तान में रेमिटेंसेस भेजते हैं, पाकिस्तान के बारे में फ़िक्रमंद रहते हैं। लेकिन हमारे यहाँ कुछ वज़ीर हैं जो असम्बली के फ्लोर पर खड़े होकर जो उनके मुंह में आता है वो बक देते हैं, ये सोचे बगैर कि इनकी कितनी दिल आज़ारी हो रही है या ये कि उनका पाकिस्तान में कितना बड़ा किरदार है और हमारी मईशत के लिए वो कितने ज़रूरी हैं। अब बताया यह गया था कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को इंटरपोल के ज़रिए लाया जाएगा, उनकी गिरफ्तारियां होंगी, उनके लिए करैक्टर सर्टिफिकेट दिए जाएंगे। तो यहाँ बहुत सारी बड़कें मारी गई हैं। अब इस सारी सूरत हाल के दौरान हुआ यह है कि ओवरसीज़ के साथ इस तरह के रवैये की वजह से रेमिटेंसेस में भी कमी आ रही है, फिर उनकी जायदादों पर कब्जे हो जाते हैं। वो सब अपनी जगह है। अब वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ अमेरिका गए हुए हैं और वहाँ पर पाकिस्तान के सफ़ीर ने उनको बिठा के, जैसे वो कहते हैं ना कि भिगो भिगो के मारना, वो मारे हैं। और बताया है कि किसी ओवरसीज़ पाकिस्तानी की कोई लिस्ट तैयार नहीं की गई। उनके मुताबिक ये सब अफवाहें हैं, ये सब झूठी खबरें हैं और ना किसी ओवरसीज़ पाकिस्तानी को एयरपोर्ट पर पकड़ा जाएगा। अब साथ बैठे वज़ीर से पूछना चाहिए था कि आपकी हुकूमत के एक वज़ीर जो आपके कुलीग्स हैं वो इस किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, वो इस किस्म की बातें करते हैं, तो क्या अब आपको शर्मिंदगी महसूस हो रही है? जब आप डॉलर स्कीम मुतारिफ करवा रहे थे, यानी ओवरसीज़ के डॉलर्स तो आपको बहुत पसंद हैं, प्यारे हैं,
لیکن آپ کو باقی تمام معاملات قابل قبول نہیں ہیں۔ تو میرے خیال سے یہ ایک بہت بڑی جیت ہے اوورسیز پاکستانیوں کی، اور یہ جو بڑکے مارنے والے ہیں جن کے پلے کچھ ہے نہیں، یہ ان کی بہت بڑی شکست ہے۔ اوورسیز پاکستانیوں کے رول سے متعلق ہمیں کوئی شک نہیں ہے اور ہمیں اکنالج کرنا چاہیے۔ اب حکومتی نظام کیسے چل رہا ہے آپ کو پہلی خبر سے پتہ چل ہی گیا ہوگا کہ جنرل عاصم منیر اکانومی کو لے کر چل رہے ہیں۔ اکانومی ریوائیول کا بھی انہی کا آئیڈیا ہے اور وہی لے کے آگے چل رہے ہیں۔ اب خبریں چلائی جاتی ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات سستی ہو جائیں گی اور عوام کو ریلیف ملے گا۔ بڑی اچھی بات ہے، سب دعا گو ہیں، لیکن اوگرا کہہ رہا ہے کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کوئی ہم نے کمی یا اس میں رد و بدل کے حوالے سے سمری وفاقی حکومت کو نہیں بھیجی، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات سے متعلق کیا سرائیاں نہ کی جائیں۔ نون لیگ کے کیا ہی کہنے ہیں، وہ یہ خبریں چلا بھی رہے ہیں۔ پھر وہ یہ بتا رہے ہیں کہ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے دورے پر نواز شریف وہاں پر شاہی خاندان سے ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ پرانی تصاویر لگا کے بتا رہے ہیں کہ انہوں نے یقین دلایا کہ ہم انویسٹمنٹ کریں گے، ہم بہت کچھ کریں گے، لیکن گراؤنڈ ریالٹی کیا ہے وہ ہم سب جانتے ہیں۔ آپ اندازہ اس بات سے لگائیے کہ آج شہباز شریف آرمی چیف کے ساتھ پارا چنار گئے ہوئے تھے۔ بالکل ٹھیک ہے، وہ برین چائلڈ ہیں، ان کا اکنامک پلان ہے، ٹھیک ہے، آپ پاک افغان بارڈر پر تعینات پاکستانی فوجیوں کے ساتھ عید منا رہے ہیں، لیکن سب کو اندازہ ہے کہ حکومت کے اپنے پلے کیا ہے۔ اس وقت آپ دیکھیں کہ خلیجی حکومتیں یہ چاہتی ہیں کہ پاکستان کی انٹرنیشنل ایئر لائن پی آئی اے کو خرید لیں، جبکہ چائنا یہ چاہتا ہے کہ کے الیکٹرک اور پاکستان سٹیل مل لیز پر لے لی جائیں، جبکہ عرب ممالک بڑے بڑے ایئرپورٹس کو لیز پر لینا چاہتے ہیں۔ چند روز پہلے اسحاق ڈار حامد میر کے شو میں بیٹھے ہوئے تھے تو ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ لیز پر دے رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ نہیں ہم لیز پر نہیں دے رہے بلکہ ہم آؤٹ سورس کر رہے ہیں۔ تو اس قسم کی بہت ساری اور باتیں ہیں جو پاکستان نہیں چاہتا تھا کہ وہ ساری چیزیں ہوں، ساری باتیں اس طرح کی ہوں۔ پھر ایک اور فیکٹ ہے، اب گلوبل مینوفیکچرنگ یعنی دنیا کے اندر جو اس وقت صورتحال ہے اس میں مینوفیکچرنگ کے اندر پاکستان کا، چائنا کا یا انڈیا کا پچھلے چند سالوں میں کیا حالت رہی ہے۔ میں 1965 کی بات کروں تو ساؤتھ ایشین انڈیکس کے مطابق چائنا کا 1965 میں گلوبل مینوفیکچرنگ میں 2% تھا، جبکہ 2000 میں 7%، پھر 2022 میں 28.4%، جبکہ انڈیا 1965 کے اندر 0.01 تھا، پھر 2000 میں 1% اور پھر 1.6% تھا، پھر 2022 میں 3%۔ تو اس وقت اندازہ کریں کہ پاکستان کہاں پر ہے، ہم کیسے اوپر سے نیچے گئے ہیں، باقی سب نیچے سے اوپر جا رہے ہیں۔ پاکستان کا 1965 میں 0.64% تھا جو کم ہوا، اور 2000 کے اندر 0.3% ہو گیا، اور 2022 میں مزید کم ہو گیا اور 0.2% پر ہے۔ تو یہ ہماری سچویشن ہے، جبکہ یہ کر کیا رہے ہیں، یہ دبئی میں عیدیں منا رہے ہیں، دبئی کے اندر چیزیں طے کر رہے ہیں۔ آج کسی نے بتایا کہ کوئی ایسا پاکستان کا رہنما جو روزے بھی پاکستان میں رکھتا ہو، جو عیدیں بھی پاکستان میں مناتا ہو، جس کے خوشیاں اور غم بھی پاکستان کے ساتھ نتی ہوں، تو میں نے کہا وہ لیڈر پھر ہو ہی نہیں سکتا۔ آپ اس کو غدار کہہ لیں، آپ اس کو مختلف مقدمات میں گھسیٹیں، اسے مجرم، ملزم، غدار قرار دیں۔ پاکستان میں لیڈر کی تعریف یہ ہے کہ وہ لندن میں رہتا ہو، لندن میں اس کے بچے ہوں، لندن میں اس کے کاروبار ہوں، لندن سے وہ اٹھے دبئی چلا جائے، لندن سے وہ اٹھے سعودی عرب چلا جائے اور وہاں پر جا کے موجیں مارے، عیاشیاں کرے، اور جیسے ہی اسے حکومت ملے تو وہ دوبارہ پاکستان آ جائے۔ اب آپ صورتحال دیکھ لیجئے، آج زمان پارک میں عید کس نے منائی ہے، آپ دیکھ لیجئے کہ کل دبئی میں عید کس نے منائی، آپ کو اس سے اندازہ ہو جائے گا۔ آج ایک اور امپورٹنٹ بات ہے اور وہ ہے عمران ریاض کے حوالے سے۔ عید کا پرمسرت موقع ہے لیکن وہ اپنے گھر نہیں آ سکے۔ ہمیں بڑی امید تھی کہ وہ اس پرمسرت موقع پر پہنچیں گے۔ بہرحال آپ اس پرمسرت اور خوشی کے موقع پر تمام اسیران کو یاد رکھیے گا، ان کے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ کرے کہ جلد از جلد وہ اپنے گھروں کو واپس آئیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔